اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات، امید کروں گا کہ ماشاءاللہ آپ سب خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج جمعہ ہے اور جمعے والے دن ہم نے درود پاک والا عمل شروع کیا ہوا ہے۔ میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھا کریں اور دوسروں کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ تمام مسلمان اس ثواب میں حصہ لے سکیں۔ اور درود پاک کے بعد آج نوحہ پڑھیں گے میر حسن میر صاحب کا، بہت پیارا کلام انہوں نے پڑھا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی آج آپ کو وہ بھی سنائیں گے۔ پہلے درود پاک پڑھیں گے، پھر اس کے بعد نوحہ پڑھیں گے۔ اب آئیں مل کے میرے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب آپ کو میں میر حسن میر صاحب کا نوحہ جو ہے وہ میں آپ کو سنا۔ آل عمران کہاں اور زندان کہاں، لے بہن قید ہوئی تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی، آ گئی شام علم لٹ گئے اہل حرم، ریت پر چلتی ہوئی ہو گیا ٹھنڈا عالم، پرسہ دینے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا علی تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنے میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی۔ کتنی بے بس تھی بہن اے شہنشاہ وفا، نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا، ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے، اور میں روتی رہی تو نہ آیا غازی، ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے، تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکیزہ چھندے، یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا، مجھ پہ ہے تشنا لبی تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی، کیا سکینہ سے کہوں اے میرے دل کے سکون، ہائے پانی کے لیے بہہ گیا سب تیرا خون، اب کوئی آس نہیں تو میرے پاس نہیں، رسی شانوں میں بندھی تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی، جب چلی شاہ پہ چھری اے میرے شیر جری، ہاتھ ملتی تھی بہن
कुछ कदम दूर खड़ी कट गया शह का गला, हाय बाई ने सदा तुझको हर ज़र्ब पे दी, तू ना आया गाज़ी, जब रिदा सर से छिनी मैं सदा देती रही, तू ना आया गाज़ी। क्योंकि शहादत इमाम हुसैन इस्लाम के बाद इस दीन को महफूज किया है तो वो बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, जिन्होंने बाज़ार शाम में अपने बाबा जान के खुतबे ऐसे सुनाए कि लोग लरस गए, कांप उठे कि ये तो अली की आवाज़ है। तो नाज़रीन, हमें अहले बैत का दर्स, हमें अहले बैत से मोहब्बत और मोहब्बत हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और यही बेहतरीन इबादत है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें दो चीज़ें दे के जा रहा हूँ, एक अल्लाह ताला की किताब जो हदायत और रोशनी है, और दूसरा मेरे अहले बैत। मैं तुम्हें अपने अहले बैत के बारे में अपने अल्लाह की याद दिलाता हूँ। तो नाज़रीन, ये आप अल्फाज देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो उन्होंने बयान किए अपने अहले बैत के बारे में। तो नाज़रीन, मैं कहता हूँ कि अहले बैत का घराना अफजल घराना है। हम सबकी एहतराम करते हैं, मगर अहले बैत के बाद, अहले बैत के मुकाबले में किसी को ना लाएं। अहले बैत का जो रुतबा है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल का रुतबा है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना है, और घराने के साथ किसी को बाहर के बंदों को मुकाबले में नहीं ला सकते। उम्मीद करूंगा आपको मेरी छोटी सी गुफ्तगू दुरूद पाक और जो आज मैंने नोहा पढ़ा मीर हसन मीर साहब का, जो हो बहुत ही प्यारी आवाज़ में उन्होंने पढ़ा, माशाल्लाह, इसको आप सुनिएगा और दूसरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। दुआ है अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला इस कलाम के सदके, आले रसूल के सदके, दुरूद पाक के सदके आपकी, मेरी, तमाम मुसलमानों की, तमाम मोमिनीन की मुश्किल परेशानी को दूर फरमाए, और हमें हदायत अता फरमाए, और हमें सच्चा पक्का अहले बैत से मोहब्बत और मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें आले रसूल के नक्शे कदम भी के चलने की तौफीक अता फरमाए। जैसे हमसे आले रसूल चाहते हैं वैसे हम बन जाए। अल्लाह ताला से दुआ करते रहा करें, क्योंकि दुआ एक ऐसी चीज़ है जो कबूल होने में वक्त नहीं लगता। वो अल्लाह जो है मोजज़ों का बादशाह है, उसकी बादशाहत है, वो जिसे चाहे जब चाहे जैसे चाहे नवाज से। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपनी दुआओं में अपने सैयद शोज़ब अली शाह को याद रखिएगा। फीमान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, खुदा।